ग्रैंड हेल्थ अलायंस की टीचिंग अस्पतालों में हड़ताल का 18वां रोज। सर्विसेज अस्पताल, पीआईसी के डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिक्स जेल रोड पर सरापा एहतजाज। जनरल अस्पताल और पीआईएनएस के मुलाजमीन की एहतजाजी रैली। जिना अस्पताल के यंग डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, कंपनी मुलाजमीन, कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन, यंग नर्सेज का भी एहतजाज। डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिक्स की सरकारी इलाजगाहें ठेके पर देने, मुलाजमीन के माली इस्तेहसाल के खिलाफ नारेबाजी। हुकूमत से मुज़ाकरात और मसाइल के हल का मुतालबा। ग्रैंड हेल्थ अलायंस के एहतजाज के बायस फिरोजपुर रोड, जेल रोड और जिना अस्पताल के सामने ट्रैफिक का बहाव तातुल का शिकार रहा। फिरोजपुर रोड ब्लॉक होने से गाड़ियों की लंबी कतारें लगी रहीं। पेट्रोल के साथ दिल जलाते शहरी दोहरी मुश्किल का शिकार रहे। विफाकी हुकूमत की जानिब से बिजली बिलों में मुकम्मल रिलीफ न दिया जा सका। सार्फिन को ₹5.80 फी यूनिट के हिसाब से रिलीफ दिया गया। ₹1.5 फी यूनिट के हिसाब से रिलीफ का फैसला क्वार्टर एडजस्टमेंट से मशरूत है। नेपरा की क्वार्टर एडजस्टमेंट की मंजूरी के बाद बाकी रिलीफ दिया जा सकेगा। शहर के यूटिलिटी स्टोर पर सस्ते आटे का बहरान जारी। छोटे बड़े किसी यूटिलिटी स्टोर पर सब्सिडाइज्ड आटा दस्तयाब नहीं। शहरी ओपन मार्केट से महंगे दामों आटा खरीदने पर मजबूर। ओपन मार्केट में 20 किलो थैला ₹1375 में दस्तयाब है। ख्याबानी फिरदौसी का सीवरेज तब्दीली मंसूबा वासा के लिए इम्तिहान बन गया। वज़ीर आला का 10 माह के मंसूबे को हर सूरत 6 माह से कम वक्त में मुकम्मल करने का हुक्म। ऐवान वज़ीर आला और महकमा हाउसिंग ने मंसूबे की मॉनिटरिंग शुरू कर दी। चंद रोज कबल वज़ीर आला ने ख्याबानी फिरदौसी से गुजर होने के दौरान मंसूबे का जायजा लिया था। रेलवे हेडक्वार्टर का सैलून्स को आम मुसाफिरों के लिए फराहम करने का फैसला। तमाम लग्जरी सैलून्स के किरायों का ऐलान कर दिया गया। वज़ीर आज़म सैलून में कराची था लाहौर एक तरफा किराया ₹6 लाख, इस्लामाबाद से लाहौर ₹1.5 लाख होगा। दीगर सैलून्स में कराची था लाहौर 4 लाख जबकि इस्लामाबाद से लाहौर ₹1 लाख किराया होगा। शहर की अहम शाहराहों पर गैर कानूनी पार्किंग से ट्रैफिक का निजाम तबाह। गैर कानूनी पार्किंग के खिलाफ कार्रवाई की जिम्मेदारी एमसीएल की है। एमसीएल के दफ्तर के साथ ऐवान अदल के सामने ही गैर कानूनी पार्किंग का है। तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड का खात्मा न हो सका। जिले इंतजामिया शहर को तजावुजात से पाक बनाने के लिए कोशा। 3000 से ज्यादा तजावुजात खत्म। 29 ट्रक सामान जब्त। अनारकली, उर्दू बाजार, शाह आलम मार्केट समेत कई इलाकों में ऑपरेशन। मोची गेट, सब्जाजार, न्याज टाउन और जुबली टाउन में भी ग्रैंड ऑपरेशन किया गया। शहर की 4 अहम जामियात में अहम असामियां खाली। मुतल्लिका असामियों पर मुस्तकिल अफसरान ही मौजूद नहीं। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी यूईटी में इजाफी चार्ज से काम चलाया जाने लगा। लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी में मुस्तकिल अफसरान तैनात न किए जा सके। यूनिवर्सिटी ऑफ होम इकनॉमिक्स में भी मुस्तकिल अफसरान मौजूद नहीं। यूएमटी में खजानेदार की पोस्ट पर कई सालों से मुस्तकिल अफसर मौजूद नहीं। स्कूलों में मशरूबात पर पाबंदी के लिए दरखास्त। हाई कोर्ट ने दरखास्त के काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज कर लिया। जस्टिस फैसल जमान ने फैसला महफूज कर लिया। शहरी आजम भट्ट की जानिब से दरखास्त दायर की गई थी। मुजरे सेहत मशरूबात के स्कूलों में इस्तेमाल पर पाबंदी की इस्तदा की गई थी। परवेज इलाही और दीगर के खिलाफ गुजरात तरक्याती मंसूबों में करप्शन, किकबैक्स रेफरेंस। चौधरी परवेज इलाही की जगह उनके प्लीडर हाजिरी के लिए पेश हुए। साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी पंजाब असेंबली मोहम्मद खान भट्टी समेत दीगर पेश। एहतसाब अदालत ने मजीद समाअत 22 मई तक मुलतवी कर दी। 9 मई जिना हाउस और अस्करी टावर हमला समेत दीगर मुकदमात। सेक्रेटरी पीटीआई अवैस यूनुस समेत दीगर की अबूरी जमानत पर समाअत। प्रोसिक्यूशन ने जिना हाउस हमला केस का रिकॉर्ड पेश नहीं किया। अदालत ने अवैस यूनुस और दीगर की अबूरी जमानत में 2 जून तक तौसीह कर दी। वज़ीर आला ने नवाज शरीफ मेडिकल डिस्ट्रिक्ट का जामी प्लान तलब कर लिया। मरीम नवाज की ज़ेर सदारत खसूसी इजलास। नवाज शरीफ मेडिकल डिस्ट्रिक्ट में स्कूल ऑफ पैरामेडिक्स बनाने की तजवीज़ पर इत्तफाक। सरकारी अस्पतालों के लिए स्टेट ऑफ आर्ट जदीद तरीन तिब्बी आलात खरीदने की हिदायत। इंस्टीट्यूट ऑफ जेनेटिक एंड ब्लड डिजीजेस नवाज शरीफ मेडिकल डिस्ट्रिक्ट में बनाने का फैसला।
وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کے دورہ جنرل ہسپتال کے اثرات دورے کے بعد ہسپتال میں کارڈیک مانیٹر انسٹال کر دیے گئے. صوبائی وزیر نے کارڈیک مانیٹر نہ ہونے پر ناراضگی کا اظہار کیا تھا. صوبائی وزیر نے کارڈیک مانیٹر کی تنصیب کے لیے 24 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا تھا. صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑا سے UNDP کے وفد کی ملاقات. انسانی حقوق کے فروغ اور تحفظ بارے اقدامات پر تفصیلی گفتگو. UNDP وفد میں کامران راجہ، ساتھیہ بنگھش، مدیحہ فرید شامل تھے. صوبائی وزیر نے اقلیتوں کے حقوق کے قانونی تحفظ بارے بتایا. محکمہ مائنز اینڈ منرلز کی چوتھی وزارتی کمیٹی کا اہم اجلاس. صدارت وزیر معدنیات شیر علی گرجانی اور وزیر قانون سہیب احمد بھٹ نے کی. راک سالٹ کی ویلیو چین بڑھانے کے لیے بزنس پلان پر تفصیلی غور و خوض. منزل پروسیسنگ زونز کی ترقی اور ویلیو ایڈیشن کے لیے پیش رفت کا جائزہ لیا. الحمرہ ہال میں CM گرین کریڈٹ پروگرام کا انعقاد. سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی بطور مہمان خصوصی شرکت. تقریب میں سیکرٹری ماحولیات راجہ جہانگیر انور نے شرکت کی. گرین کریڈٹ پروگرام کے تحت 31 پازیٹیو پروگرامز متعارف کرا دیے گئے. کمشنر صحت مند مقصود کی زیر صدارت پری مانسون جائزہ اور انتظامات پر اجلاس. لاہور کینال میں کچرے اور کوڑے کی صفائی کے لیے ہر مہینے میں 2 آپریشنز کی ہدایت. کمشنر ڈویژن نے اجلاس سے سیلابی صورتحال میں لوگوں کے انخلا پلان پر بریفنگ کی. CPO میں IG کی پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ سے ملاقات. IG نے مسائل سنے اور فوری ریلیف کے لیے احکامات جاری کیے. ترقی کی مختلف درخواست پر DIG کو ریلیف دینے کی ہدایت. CPO کی زیر صدارت اقبال ٹاؤن اور صدر ڈویژنز کا اجلاس. بلال صدیق کمیانہ کا جرائم کی شرح میں نمایاں کمی پر اطمینان کا اظہار. جرائم پر قابو پانے کے لیے کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ سے کوارڈینیشن کی ہدایت. نشیات فروشوں اور جوئے کے اڈوں کے خلاف کارروائی کا حکم. ایجوکیشن اتھارٹی کے زیر اہتمام پرائیویٹ اسکول مالکان کا اجلاس. CEO ایجوکیشن نذیر حسین چھینا نے صدارت کی. قاضی نعیم انجم، غلام مصطفیٰ حمدانی، حافظ نیاز احمد، فیض رسول بھی شریک ہوئے. اسکولوں کو بسیں خریدنے فری کمپلسری ایکٹ 2024 پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایات جاری کی. DG ماحولیات ڈاکٹر عمران حامد شیخ کی سربراہی میں 5 رکنی وفد کی پنجاب فوڈ اتھارٹی آمد. EPF سران کی DG فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید سے تفصیلی ملاقات. PFA ایکٹ، پنجاب پیور فوڈ رولز اور اتھارٹی کے ریگولیشنز پر تفصیلی بریفنگ. اتھارٹی کے پیپر لیس اور سینٹرلائزڈ IT سسٹم کے متعلق آگاہ کیا گیا. RUMT میں ایویشن سیفٹی اور تحقیقات پر پہلی بین الاقوامی کانفرنس. میجر جنرل محمد سعید انور خان کی بطور مہمان خصوصی شرکت. ونگ کمانڈر سید نسیم احمد، میجر ریٹائرڈ آصف خلیل ڈار کی شرکت. آسٹریلیا اور دیگر عالمی اداروں سے ماہرین اور صنعت کاروں کی شرکت. ہوا بازی کے شعبے میں جدید پیش رفت پر تفصیلی تبادلہ خیال.